बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं उस पर हमारे दिल बल्कि पूरे पाकिस्तान के मुहब्बे वतन लोगों के दिल खून के आंसू रो रहे हैं। यकीनन ये एक बहुत बड़ा अलमनाक हादसा था। अब मामला कुछ यूं है कि हमने ये तय करना है कि आखिर इस हादसे का जिम्मेदार कौन है। हुकूमत ने अपनी जानिब से इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी है। अब वो क्या इंक्वायरी करती है और किसे जिम्मेदार ठहराती है, वो तो जाहिर है कि आप जानते हैं कि इंक्वायरी कमेटियों में क्या कुछ होता है और किस तरह से मामलात को इधर से उधर किया जाता है और उधर से इधर किया जाता है। मुझे किसी चीज़ का डर नहीं कि अगर कोई मेरी इस बात से इख्तलाफ करता है तो कई बार करे। तो हम 2-3 मामलात पर बहस करेंगे। सबसे पहली बात तो ये है कि आप ये देख लें कि आज से 1 सदी पहले, 1 सेंचुरी पहले अंग्रेज़ों ने मरी को इंतहाई हसास और ख़तरनाक इलाका करार दे दिया था। यह रिपोर्ट है बरतानिया के साइंसदानों की। आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, आज से यानी कि इस हादसे से तकरीबन 1 हफ्ता कबल मुतल्लिका इदारों ने ये वाज़ेह कर दिया था कि चंद दिनों में मरी में इंतहाई शदीद तूफ़ान की आमद की तवक्को है। ऐलान तो कर दिया गया, लेकिन मामला क्या हुआ कि इस ऐलान के बाद, अभी ऐलान तो कर दिया गया, लेकिन हुकूमत की जिम्मेदारी क्या थी कि उन्हें कुछ हिफाजती इंतजामात करने चाहिए थे, लेकिन वो हादसे के रोज़ नज़र नहीं आए। तो अब यह हाई अलर्ट हो चुका था मुतल्लिका इदारों की जानिब से। और उसके बाद क्या हुआ कि लाखों की तादाद में, लाखों छोड़ें 1 लाख लगाने तादाद में गाड़ियां मरी में दाखिल हुई। क्या इंतज़ामिया को, एहले इक़्तिदार को, इस्टेब्लिशमेंट को, मुतल्लिका इदारों को इस चीज़ का इल्म नहीं था कि इतनी बड़ी तादाद में गाड़ियां मरी में दाखिल हो रही हैं और मरी में गुंजाइश इतनी है। आप अंदाजा लगाएं, 4000 और 1 लाख का एक आप तनासुब तो देखें। 1 लाख गाड़ियां मरी में दाखिल हुई और हमारे मोहतरम फवाद चौधरी साहब ने इंतहाई खुशी के आलम में ये ऐलान किया कि मरी में 1 लाख गाड़ियां दाखिल हो चुकी हैं। यार, कोई अकल से भी काम लेना चाहिए। आपका लीडर, आपका कप्तान पाकिस्तान को स्विट्जरलैंड बनाने चला था, पाकिस्तान को सियाहत का अहम तरीन मकाम बनाने चला था, और आप 4000 की गुंजाइश वाली जगह पर 1 लाख लोगों को दाखिले की इजाजत दे रहे हैं। क्या आपको मालूम नहीं हुआ? क्या वो टूल प्लाजा से नहीं गुजरे? क्या आपको मीडिया से, सोशल मीडिया से या दीगर ज़राए से ये मालूम नहीं हुआ कि मरी में कितने लोग दाखिल हो चुके हैं? इसके बावजूद कि
अलर्ट जारी हो चुका था। अब मैं जिम्मेदार किसे करार दूं? सबसे पहले आते हैं अहले इक़्तिदार की जानिब, क्योंकि अहले इक़्तिदार सबसे पहले उनका फर्ज है कि वो पाकिस्तानियों की यानी कि अहले इक़्तिदार अपने हमवतनों की जान की हिफाजत करने के जिम्मेदार होते हैं। तो चाहिए तो ये था कि जब उन्होंने देखा कि गुंजाइश से ज्यादा गाड़ियां उस इलाके में दाखिल हो रही हैं, तो कुछ न कुछ इंतजामात ऐसे करने चाहिए थे कि मामला कंट्रोल में आ जाते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बल्कि फवाद चौधरी साहब ने इंतहाई मुसरत के आलम में ये कहा कि सियाहत का एक नया बाब खुला है। नहीं, ऐसा नहीं हुआ, बल्कि मरी हादसे के बाद दुनिया में, बल्कि पाकिस्तान के सियाहती मकामात का एक मनफी पहलू पूरी दुनिया के सामने आया है। और चंद रोज से दुनिया भर के अखबारात ये पेश कर रहे हैं कि मरी का हादसा इस तौर पर पेश किया जा रहा है कि ठीक है, पाकिस्तान सियाहती लिहाज से इंतहाई बेहतरीन मुल्क है, लेकिन इंतजामिया सियाहों की जान बचाने से कासिर रही है। कभी इमरान खान साहब ने फरमाया था कि सब्ज पासपोर्ट की पाक दुनिया भर में इज्जत होगी। तो दोस्तों, इस हादसे के बाद आप क्या समझते हैं? क्या सब्ज पासपोर्ट की इस दुनिया में इज्जत होगी? क्योंकि BBC, CNN और तमाम बैनुल-अक़वामी मीडिया ने ये रिपोर्ट किया है कि हादसा के रोज होटल मालिकान ने जो जुल्म सियाहों पर किया है वो नाकाबिले फरामोश है। 50,000, 70,000 एक कमरे का किराया। BBC ने रिपोर्ट किया है कि एक खानदान के पास कुछ पैसे कम थे और उसने जब होटल की इंतजामिया से रुजू किया तो होटल की इंतजामिया ने उसे जब रेट बताया तो उसके पास कुछ पैसे कम थे, तो होटल की इंतजामिया ने उसे कमरा देने से इनकार कर दिया। उसके बाद बिलाखिर उसे अपनी वाइफ के जेवर उसे गिरवी रखने पड़े। ये मेरे लिए तो शर्मिंदगी की बात है, इंतहाई शर्मिंदगी की बात है। किसी के लिए हो या ना हो, कोई शर्मिंदा हो या ना हो, कोई गैरत खाए या ना खाए, लेकिन ये BBC में बात चली है, ये दुनिया भर के मीडिया में बात चली है, तो ये हमारा एक चेहरा दुनिया भर में गया है। और हम फिर कहते हैं कि दुनिया में पाकिस्तानियों की इज्जत क्यों नहीं होती। इमरान खान कहता है कि मैं सब पासपोर्ट की इज्जत करवा कर दिखाऊंगा। तो जनाब, क्या आप सब पासपोर्ट की इज्जत इस तरह से कर दिखाओगे? अब चलते हैं इंतजामी मामलात की तरफ।
الرٹ کچھ روز پہلے ہی جاری ہو چکا تھا۔ تو ہونا کیا چاہیے تھا کہ انتظامیہ کو، متعلقہ اداروں کو، حکومت کو بھی الرٹ ہو جانا چاہیے تھا۔ یہ مشینری جو آج چل رہی ہے وہ اس وقت ٹائم سے پہلے وہاں پر پہنچ جانی چاہیے تھی، اور ایک پلاننگ ہو جانی چاہیے تھی کہ مری میں اتنی تعداد سے زیادہ لوگ داخل نہ ہو سکیں۔ چلیے یہ ہوا معاملہ انتظامیہ کا۔ اب چلتے ہیں ذرا ہوٹل مالکان یا وہاں پر جو روزی روزگار کے لیے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ 200 روپے کا ابلا ہوا انڈا، 2-3 ہزار روپے کا ناشتہ یا لنچ، اور اس کے علاوہ میں کیا کیا بتاؤں آپ کو۔ ظلم کی ایک داستان ہے کہ جو بیان کرتے ہوئے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ دوستو، مری میں وہ ظلم ہوا ہے کہ شاید انسانیت نام کی کوئی شے مری میں ڈھونڈنا مشکل ہو چکا۔ ویسے تو پاکستان میں یہ دستور ہے کہ کوئی بھی تہوار ہو، کوئی بھی معاملہ ہو، کوئی بھی ایسا اپنا اسلامی سلسلہ ہو، تو ہمارے جو تاجر دوست ہوتے ہیں وہ پیسے کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں اور قیمتیں آسمان کو چھونے لگتی ہیں۔ بہرحال چلیں، وہ تو اس سے یہ ہے کہ چلو جانی نقصان نہیں ہوتا، لیکن مری میں جانی نقصان ہو رہا تھا، اور ہوٹل مالکان نے جو بے حسی اختیار کی، وہاں پر اشیاء بیچنے والوں نے جو بے حسی اختیار کی، وہاں پر جو لوگ ان متاثرہ لوگوں کی مدد کر سکتے تھے انہوں نے بے حسی اختیار کی۔ اس پر پورا پاکستان شرمندہ ہے، کیونکہ دنیا میں ہمارا جو ایک امیج گیا ہے وہ بلیک ہے۔ آئیے ذرا آگے بڑھتے ہیں۔ ابھی میں نے عرض کیا تھا کہ انتظامیہ کو چاہیے تھا کہ وہ ان معاملات کو ٹائم سے پہلے حل کر لیتی، لیکن جب حالات معمول پر آ گئے تو فوجدار صاحب کو میں نے دیکھا کہ وہ ہیلی کاپٹر پر متاثرہ علاقے کا دورہ کرتے ہوئے نظر آئے۔ تو اس وقت مجھے ایک بات یاد آئی کہ شہباز شریف، سیلاب آتا تھا، زلزلہ آتا تھا، جو بھی معاملات ہوتے تھے، لانگ بوٹ پہن کر اور کچھ اپنا ایک خاص ان کا ایک ڈریسنگ ہوتی تھی، تو وہ پانی میں اور گھس جایا کرتے تھے اور لوگوں سے ملا کرتے تھے۔ تو ہم، کیونکہ میں اس وقت پی ٹی آئی کا حصہ تھا، تو ہم اس وقت شہباز شریف کا مذاق اڑایا کرتے تھے، لیکن مجھے آج افسوس ہو رہا ہے کہ شہباز شریف چاہے شو بازی کر رہا ہو، لیکن وہ سیلاب کے پانی میں گھس کر وہ خستہ حال اور متاثرہ لوگوں کے درمیان جا کر یہ معلوم تو کر رہا ہے نا کہ انہیں کیا مسائل ہیں، کیا مسائل درپیش ہیں۔ آپ ہیلی کاپٹر سے فوجدار صاحب کیا دیکھنے آئے تھے؟ کیا ضرورت تھی؟ کیا آپ نے ٹی وی پر نہیں دیکھا؟ کیا آپ نے سوشل میڈیا پر نہیں دیکھا
کہ مری میں کیا کچھ ہوا اور کیا کچھ ہو رہا ہے، تو آپ کو کیا ضرورت تھی ہیلی کاپٹر پر جا کر خامخواہ میں قوم کا پیسہ ضائع کرنے کی؟ آپ نہ جاتے، یہ بھی آپ نے قوم کا پیسہ ضائع کیا۔ اگر جانا تھا تو متاثرہ علاقوں میں جاتے، اگر جانا تھا تو ان ہوٹلوں پر جاتے جنہوں نے 70,000 روپے ڈیمانڈ کی تھی ایک ایک فیملی سے۔ اگر جاتے تو ان امراء سے رابطہ کرتے یا سرکاری افسران سے رابطہ کرتے کہ جن کے بنگلوز مری میں قائم ہیں اور ان پر تالے لگے ہوئے تھے، وہ عام آدمی کو وہاں ٹھہرا سکتے تھے، لیکن انہوں نے نہیں ٹھہرایا۔ چلیں، صرف حکومت پر تنقید۔ جب ایک الرٹ جاری ہو چکا تھا کہ یہ ہونے والا ہے، تو پھر میرے پاکستانیوں، آپ نے اپنے معصوم بچوں کو، اپنے بیوی بچوں کو، اپنے آپ کو، اپنی زندگی کو خطرے میں کیوں ڈالا؟ بہرحال یہ کہنے میں مجھے شرم بھی آ رہی ہے اور افسوس بھی ہو رہا ہے۔ مجھے کہنا نہیں چاہیے، لیکن ظاہر ہے کہ ہمیں آخر کچھ تو سیکھنا پڑے گا کہ جب ترقی یافتہ ممالک میں ریڈ لائٹ جلتی ہے اور گرین لائٹ کے جلنے کے بعد گاڑی وہاں سے روانہ ہوتی ہے۔ تو میرے بھائیوں، خدا کے واسطے زندگی بہت قیمتی ہے، اپنے بچوں کا خیال کیجیے۔ یہ زندگی ایک بار ملتی ہے، دوبارہ نہیں ملے گی۔ آج جو لوگ ہم سے بچھڑ گئے وہ دوبارہ نہ ہم سے ملیں گے، نہ اپنے پیاروں سے ملیں گے، اور ان کا غم اور ان کا دکھ زندگی بھر ہم محسوس نہ کریں تو نہ کریں، ان کے پیارے ضرور محسوس کریں گے۔ جہاں پر ایک ہی خاندان کے 7 لوگ جہاں بحق ہو چکے ہوں، جہاں پر درجنوں لوگ جہاں بحق ہو چکے ہوں، یقیناً ایک محب وطن پاکستانی کے لیے یہ ایک انتہائی افسوسناک عمل ہے، افسوسناک حادثہ ہے۔ اور آخری بات یہ کہ ان افراد نے جو وفات پا چکے، ہم سے بچھڑ چکے، انہوں نے آخری لمحوں میں جو اذیت سہی ہوگی اس کا ہم اندازہ نہیں کر سکتے۔